रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, हर तरफ खबर चल रही थी कि इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में शिफ्ट कर दिया गया है। मेरे पास इसकी कोई तस्दीक नहीं आ रही थी, इसलिए मैंने काफ़ी देर तक कोई वीलॉग रिकॉर्ड नहीं किया। अब ये इन्फॉर्मेशन मिली है कि इमरान खान साहब वापस अडियाला जेल पहुँच गए हैं। ये सारा कुछ क्या हुआ, मामला असल में क्या है, मैं तफसीलात आपके सामने रख देता हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं जानता हूँ, मैं आपको अभी नहीं बताऊँगा। और उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब की फैमिली अभी भी ये चाहती है कि इमरान खान साहब का इलाज शिफा इंटरनेशनल अस्पताल से करवाया जाए। वहाँ कुछ लोग ये समझते हैं कि इमरान खान साहब को एक लेवल से ज़्यादा मज़ीद मुज़ाहमत नहीं करनी चाहिए और अपनी सेहत पे तवज्जो देनी चाहिए। और यानी फैमिली तो यही सोचेगी ना, वो बहनें हैं, वो ये देख रहे हैं कि उनका भाई इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए कुर्बानी दे रहा है और वो कैद तन्हाई के अंदर मल्टीपल इश्यूज का शिकार हो रहा है, लेकिन इसके बावजूद कौम उसके लिए उस तरीके से अभी तक नहीं निकली जैसे निकलने का हक था। और जब निकली तो फिर उस वक्त मिसमैनेज हो गया, या कुछ लोगों ने जो है वो धोखा दे दिया, लोगों को अकेला छोड़ दिया। ये हुआ है। लेकिन कल के दिन में अडियाला जेल में क्या हुआ, ये 2-2.5 दिन से अडियाला जेल पे सबकी नजरें थी। सब जानते थे कि फैसला इमरान खान ने करना है। तो इमरान खान की बहन को देखें, पहले तो कोशिश की गई कि इमरान खान साहब को मनाया जाए। उनकी एक बहन गई लेकिन बात नहीं बनी। फिर उसके बाद वहां पे कुछ और लोगों को भेजा गया, तब भी बात नहीं बनी। और इमरान खान साहब की बात बड़ी लॉजिकल थी। वो बता रहे थे कि मेरी बीवी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैं उसे कैसे छोड़ के जाऊं, उसकी हालत भी बहुत ख़राब है। बाकी लोगों के बारे में भी इमरान खान साहब बार बार पूछ रहे थे। तो वो लीडर है, और नवाज शरीफ साहब और इमरान खान में बड़ा फर्क है। इमरान खान साहब ने कई मरतबा ये कहा कि मैं नवाज शरीफ नहीं बनूंगा या मैं नवाज शरीफ की तरह नहीं करूंगा। ये चाहते हैं कि मैं नवाज शरीफ बन जाऊं, मुझे डरा हुआ देखना इनका ख्वाब रह जाएगा, ये इमरान खान साहब ने खुद कहा था। तो मैं किसी फिरौन के आगे सरेंडर भी नहीं करूंगा, ये भी इमरान खान साहब ने कहा था। और मैं आखिरी गेंद तक, आखिरी सांस तक इनका मुकाबला करूंगा, ये भी इमरान खान साहब ने कहा था। हालांकि अब इमरान खान साहब को कुछ भी साबित करने की जरूरत नहीं है। अगर मेरे से कोई मशवरा मांगे या मुझे इमरान खान साहब से बात करने का मौका मिले तो मैं उन्हें कहूंगा कि खान साहब आपको कुछ भी साबित नहीं करना, कौम सारा कुछ ही जानती है। अगर कुछ लोग बकवास करते हैं या बोलते हैं, परवाह ना करें, आप लग के पहले अपना इलाज करवाएं, क्योंकि ये लड़ाई बहुत लंबी है। इस लड़ाई को जीतने के लिए सेहतमंद होना बहुत जरूरी है और अभी आपको बड़ा मुकाबला करना है। आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, आप अस्पताल में जाएं, अपना इलाज करवाएं और जो अपनी डिमांड्स हैं वो भी आप सामने रखें। पॉलिटिक्स साथ चल सकती है लेकिन अपनी सेहत के ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करें, यही उनकी फैमिली भी चाहती है। तो कुछ चीजें थोड़ी सी मैं आपको नहीं बताऊंगा, वो उनकी फैमिली खुद ही जब चाहेगी बता देगी। हो सकता है 1 दिन में, 2 दिन में, 10 दिन में इमरान खान साहब की बहनें खुद बताएं कि एक्चुअली क्या हुआ था। लेकिन मैं आपको ये बताता हूं, उन्हें मनाने की बहुत कोशिश की गई। फाइनली 2 लोगों को रवाना किया गया अडियाला जेल में कि ये लोग जाएंगे और जाके इमरान खान साहब को वहां से लेकर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल आएंगे। शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के बाहर बहुत बड़े पैमाने पर तैयारियां की गई, पूरा एक ऑपरेशन किया गया और हर चीज की सर्चिंग की गई। वहां पे हर चीज को 0-0 किया गया। बाकायदा वहां पे बहुत बड़ी तादाद में पुलिस को तैनात किया गया, लोगों को बहुत दूर हटा दिया गया। और इस बीच में अडियाला जेल में इमरान खान साहब से बातचीत जारी रही। वहां पे इमरान खान साहब की बहन जो एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर उज़मा खान, वो और एक डॉक्टर फैसल सुल्तान, ये लोग भी इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल में मौजूद थे और बातचीत कर रहे थे। फिर अडियाला जेल से गाड़ियां निकलती हैं रात, लेट नाइट। ये गाड़ियां जब अडियाला जेल से निकली तो इससे पहले नौरीन खानम बाहर मौजूद थी और वो काफी परेशानी में थी। यानी जो लोग वहां एनी शाहिदीन है वो बताते हैं कि नौरीन खानम जो है वो ऐसा महसूस होता था कि शायद उन्हें इंफॉर्मेशन भी मिल रही है और वो थोड़ी सी परेशान भी थी। बहन है ना, परेशान तो होंगी वो। तो अब वहां से अडियाला जेल में से गाड़ियां निकलती हैं। पहले चंद गाड़ियां निकली और उसके 1 मिनट के बाद चंद और गाड़ियां निकली। यानी ये एक ही तरह का काफिला था, ये 2 हिस्सों में निकला है अडियाला जेल में से। ये काफिला इस्लामाबाद के एक मखसूस मुकाम तक, गालिबन वो उसको कहते हैं जो पॉइंट है जहां तक ये काफिला एक साथ पहुंचा, फैजाबाद, वहां इसके करीब ये एक साथ ये काफिला गया। आगे पीछे गाड़ियां जा रही थी,
थोड़ा सा फासला रख के, और दोनों अलग अलग काफिलों की वीडियो भी बनी हुई है। एक काफिले में इमरान खान और उनकी बहन थी और दूसरे काफिले में डॉक्टर आसिम थे। ये अलग अलग दोनों काफिलों में, एक में इमरान खान साहब की बहन इमरान खान के साथ उज़मा खानम, और दूसरे में डॉक्टर फैसल सुल्तान, वो दूसरे काफिले के अंदर थे। अब ये दोनों काफिले जो हैं ये चल रहे हैं। जो इमरान खान साहब वाला काफिला था उसके अंदर रेंजर्स के एहलकार भी थे, यानी फौज की सिक्योरिटी उसके अंदर मौजूद थी। और जो काफिला दूसरा था उसके अंदर एलीट कमांडोज भी थे और पुलिस भी थी। जो एलीट कमांडोज वाला काफिला है, ये आगे जाके दोनों काफिले अलग हो जाते हैं। एक काफिला चला जाता है पिम्स की तरफ, जिसपे कोई तवज्जो नहीं देता, और दूसरा काफिला जो है जिसके ऊपर सबकी तवज्जो थी, सबकी नजरें थी, वो काफिला पहुंच जाता है शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के दरवाजे पे। जब ये काफिला वहां पे जाता है तो पुलिस इनको रोकती है। लगभग 1 मिनट कुछ लोग बता रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं 40 सेकंड से ज्यादा पुलिस ने इनको गाड़ियों को वहां पे रोका, जो बहुत अजीब था कि अगर इमरान खान इन गाड़ियों में है तो यहां पे रोकना नहीं चाहिए था। फिर ये गाड़ियां अंदर दाखिल हो जाती हैं और ये तासुर बन जाता है पूरे पाकिस्तान में। हर तरफ ये खबर फैल जाती है कि इमरान खान साहब शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में पहुंच गए हैं, और इसके बारे में लोग शुक्र अदा कर रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि जी बड़ा अच्छा काम हो गया। लेकिन दूसरी तरफ पता चला, और वहां के सोर्सेज ये बताते हैं पिम्स अस्पताल के, कि इमरान खान साहब को बड़ी राजदारी के साथ पिम्स अस्पताल में लाया गया, जहां सिक्योरिटी का ज्यादा बंदोबस्त भी नहीं था। पुराने तरीके से इमरान खान साहब को वहां पहुंचा के उनका ट्रीटमेंट किया गया, और गालिबन ये ट्रीटमेंट उनकी आंख का ट्रीटमेंट था। इस मरतबा उनकी बहन भी वहां पे मौजूद थी। इमरान खान साहब जब वहां पे अपने इलाज के लिए गए पिम्स अस्पताल में, तो उनके चेहरे पे किसी किस्म की हैरानी नहीं थी या परेशानी नहीं थी। यानी अगर आप किसी को, कोई आदमी निकला ही अपने जेल से ये सोच कर कि वो शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में परमानेंट दाखिल होने के लिए जा रहा है, और अचानक उसको पता चले कि वो पिम्स अस्पताल पहुंच गया, तो चेहरे पे कोई नागवारी, कोई परेशानी, कोई बेचैनी या कोई हैरानी कुछ तो होना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसा नहीं था, कोई सरप्राइज नहीं था इमरान खान साहब के लिए, जैसे उन्हें पता है कि वो कहां आ रहे हैं और क्या इलाज उनका होना है। वहां पे उन्होंने अपना ट्रीटमेंट करवाया, जो जरूरी ट्रीटमेंट था इमरान खान साहब का वो किया गया मेडिकल, और शायद कोई सैंपल भी लिए गए। इस बीच में इमरान खान साहब की बहन जो है वो ये सारा कुछ जानती थी, वो आगाह थी, और इमरान खान साहब की बाकी फैमिली को भी आगाह कर दिया गया बाद में कि जनाब ये हुआ सारा प्रोसीजर। लेकिन किसी ने कोई बात नहीं की। ये बात खुली बहुत देर के बाद। पिम्स अस्पताल से इमरान खान साहब अपना ट्रीटमेंट मुकम्मल करवाते हैं, और उसके बाद वहां से ये काफिला निकलता है और ये वापस चले जाते हैं अडियाला जेल। किसी को कानो कान खबर नहीं होती। सारा पाकिस्तान यही समझ रहा था कि इमरान खान साहब शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में। अब वहां जब लोगों से राब्ता किया गया, अलग अलग जो सोर्सेज हैं उनसे पूछने की कोशिश की गई, तो किसी ने इमरान खान को देखा ही नहीं, किसी को पता ही नहीं। और फिर अचानक से शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के बाहर जो सिक्योरिटी मौजूद थी वो विड्रॉ कर ली गई। अचानक से वहां से पुलिस भी हट जाती है, लोग भी हट जाते हैं, नाके भी हटा लिए जाते हैं, तो कोई वहां पे मौजूद भी नहीं था। तो ये है वो सारी कहानी। असल खबर हमारे पास है, बीच में कुछ चीजों का हमें पता है, लेकिन वो मैं बताना नहीं चाहता अभी कि ये फैसला उनकी फैमिली को करने दें। इमरान खान साहब की, उनकी सेहत का मामला है, उनकी जिंदगी का मामला है। वो आदमी तो अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर बैठा हुआ है, वो तो पीछे हटने को तैयार नहीं है। लेकिन उनकी फैमिली तो मौजूद है ना, तो फैमिली को डिसाइड करने दें कि वो कितना बताना चाहते हैं और क्या बताना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब अस्पताल में दाखिल हों और अपना लग कर इलाज करवाएं। लेकिन इमरान खान साहब क्या चाहते हैं वो अभी आप देख रहे हैं, और आने वाले दिनों में आपको पता चलेगा। अब 2 पॉसिबिलिटीज हैं। नंबर 1 पॉसिबिलिटी यह है कि इमरान खान साहब खुद से नहीं आए, यानी उन्होंने, मुमकिन है कि उन्होंने कहा कि मैं ऐसे नहीं करूंगा, मैं नवाज शरीफ नहीं बनना चाहता, मुझे किसी का एहसान नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ मेरे राइट्स दिए जाएं, मेरे बच्चों से बात करवाएं जो चीजें वो पहले मांगते हैं, और मेरा इलाज करवाएं। मुझे कुछ भी खास किसी की सहूलत नहीं चाहिए, मुझे किसी से भीख नहीं चाहिए, मैं डरा हुआ नहीं नजर आऊंगा कभी भी। एक तो उनका अपना ये मौक़िफ़ है। तो एक पॉसिबिलिटी ये। अब दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि धोखा हो गया। तो क्या धोखा हुआ है? देखिए, अगर धोखा हुआ है तो शिफा इंटरनेशनल में डॉक्टर फैसल सुल्तान मौजूद थे, वो बता देते फैमिली को फौरन, या उज़मा खानम बता देती और उसी वक्त शोर मच जाता। लेकिन कोई ऐसी बात नहीं हुई, और खान के साथ धोखा करने की तुक बनती भी नहीं है। जब आपने इतना सारा बंदोबस्त किया है तो आप यही चाहते थे ना
کہ عمران خان صاحب اسپتال میں آ کے داخل ہو جائیں. عدالت کا ڈر اور حکومت کو کوئی نہیں ہے. عدالت کی کوئی حیثیت نہیں ہے, یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. عدالت کی جتنی حیثیت ہے, وہ جو حیثیت والے جج تھے وہ چلے گئے سارے, جو چیلنج کر سکتے تھے وہ چلے گئے سارے. یہ جو جج پیچھے بچے ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ان کو رکھا ہی اس لیے گیا ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. لہذا یہ معاملہ کچھ بھی نہیں ہے, عدالت کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کیا یہ دوبارہ معاملہ عدالت میں جائے گا؟ ڈیپینڈ کرتا ہے, حکومت اور اپوزیشن اس میں کھیلنا چاہے تو اور ہو سکتا ہے. لیکن ایک بات ثابت ہوئی ہے کہ نظام کو پوری تاریخ میں کبھی اتنا ٹف آدمی نہیں ملا جو کچھ عمران خان صاحب نے ثابت کر دیا. 2 آرمی چیف, 2 ڈی جی آئی ایس آئی, 2 ڈی جی آئی ایس پی آر, کئی سیکٹر کمانڈرز, ڈی جی سی, درجنوں ججز, کئی ایجنسیاں, درجنوں بڑے بڑے پولیس افسران, درجن بھر سیاسی جماعتیں اور پوری حکومتی مشینری مل کر اپنے بیرونی آقاؤں کی مدد لینے کے باوجود عمران خان کو توڑ نہیں پائے. یہ حقیقت ہے, اس سے ہم بھاگ نہیں سکتے, جو مرضی کر لیں. اب آ جائے کچھ اور چیزوں پہ جو پاکستانیوں نے دیکھا, اور اس کا اندازہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہو گیا. عمران خان سے بات کرنے کا مقصد کیا ہے؟ بہت سارے لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں نا کہ جناب کہ سعودی عرب نے کوئی رولا ڈال دیا ہے, کوئی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہہ دیا ہے. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. سعودی عرب کو تو کام ہے پاکستان سے, وہ تو پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر رہا ہے, تو وہ تو عاصم منیر صاحب کی ہر بات مانے گا. وہ ابھی کیوں دباؤ ڈالے گے کہ عمران خان کو باہر نکالو؟ اور ڈونلڈ ٹرمپ عاصم منیر کے گن گاتا ہے, وہ خوش ہے کہ جو میں کہتا ہوں وہ کرتا ہے, تو وہ کیوں کہے گا عمران خان کو باہر نکالو؟ کامن سینس کی بات ہے نا. عمران خان کو باہر اس لیے نکالنا پڑے گا کہ پاکستان کا پہیہ چل ہی نہیں رہا. یہ کہانی ہے عمران خان کی اور اس کے لوگوں کی, عمران خان کی اور پاکستانیوں کی کہانی ہے. اور یہ ایک لو سٹوری ہے, یہ ایک رومانس ہے دونوں کا آپس میں. یہ ایک 50-55 سال کا تعلق ہے جو ختم ہی نہیں ہو رہا. ایک لازوال تعلق ہے عمران خان کا اپنے لوگوں کے ساتھ. عمران خان اور اس کے لوگوں کی کہانی ہے بس. باقی سارے کردار اس کے اندر آنے جانے ہیں, سائیڈ رول ہے سب کا. مین کردار 2 ہی ہیں, عمران خان اور اس کے لوگ. اور یہ آج بھی وہیں ڈٹ کر کھڑے ہیں جہاں یہ کھڑے تھے 10 اپریل 2022 کی رات کو. بلکہ جو پاکستان میں وقت ہے وہ 10 اپریل 2022 کی رات پہ رکا ہوا ہے, آگے ہی نہیں بڑھ رہا, اور نہ اس کو آگے بڑھنے دے رہے ہیں. ہاں, پاکستانیوں نے کوشش کی 8 فروری 2024 کو کہ وقت کا پہیہ دوبارہ چلے, لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے گند مار دیا اور ایسی دھاندلی کی کہ پورا کا پورا نظام ہی الٹ کے رکھ دیا. فارم 47 پہ ایک جعلی حکومت بنا دی جسے پاکستانی تسلیم نہیں کرتے. اب پاکستانی آگے بڑھتے نہیں ہیں, حکومت آگے بڑھنا چاہتی ہے, دونوں الگ الگ سمت میں زور لگا رہے ہیں. ملک 1 انچ نہیں ہل رہا, وقت کا پہیہ رکا ہوا ہے پاکستان کے اندر, آگے نہیں بڑھ رہا پاکستان بدقسمتی سے. لیکن لوگوں کو عمران خان سے کتنی محبت ہے یہ ثابت ہو گیا گزشتہ رات کو. سب کو پتا چل گیا, پورے پاکستان میں ایک انرجی آ گئی تھی. سوشل میڈیا کے وہ اکاؤنٹ بھی جاگ گئے تھے جو 1-1 سال سے سوئے ہوئے تھے. لوگوں کے اندر نئی انرجی, نئی طاقت تھی کہ عمران خان باہر آ رہا ہے. لوگوں نے شدید پابندیوں کے باوجود سڑکوں پہ پھول بچھا دیے تھے. اڈیالہ جیل سے لے کر شفا انٹرنیشنل اسپتال تک سڑک پہ جگہ جگہ پھولوں کی برسات کی لوگوں نے. ہر پل پہ, ہر جگہ پہ سینکڑوں ہزاروں لوگ کھڑے ہوئے تھے. یاد ہے نا خواجہ آصف نے ایک دن کیا کہا تھا؟ یہ آپ کو میں پھر سنوا دیتا ہوں. خواجہ آصف کی وہی بات جس پہ نواز شریف صاحب کو بہت شرمندگی بھی ہوتی ہے, یہ سنیں آپ. ہم نواز شریف 10 دن 12 دن 15 دن ہاسپٹل میں رہتا ہے, ایک دن بھی 100 سے زیادہ بندہ باہر ہاسپٹل میں اکٹھا نہیں ہوا. میں آپ کو سچ بتا, اس سے بڑا جو گناہ تھا لاہور سے جب یہ مارچ گزرا, ہمارے لوگ نہیں پہنچے وہاں پہ. لوگ ووٹ ٹویٹر تک, فیس بک تک ووٹ کی حد تک سپورٹ کریں گے, لیکن مار نہیں کھان دو. لیکن مار دیکھیں, یہ بلاتے تھے, لوگوں کو گلا کرتے تھے, پیار سے بلاتے تھے, لالچ دے کر بلاتے تھے, پیسہ خرچ کر کے بلاتے تھے, گاڑیاں بھیج کر بلاتے تھے. 100 بندہ نواز شریف کے لیے اکٹھا نہیں ہوا اسپتال کے باہر. ادھر عمران خان کی پارٹی منتیں کر رہی ہے, ترلے کر رہی ہے, میڈیا کہہ رہا ہے, سارے کہہ رہے ہیں. ہزاروں لوگ الگ الگ سڑکوں پہ جمع, 4 روٹ لگائے گئے, چاروں روٹ کے اوپر جو ہے وہ ہزاروں لوگ جمع تھے, اور ہزاروں لوگ موبائل فون پکڑ کے کھڑے تھے کہ ایک جھلک عمران خان کی نظر آ جائے. پھولوں کی پتیاں ہر جگہ پہ لوگ نچھاور کر رہے تھے.
ایک جھلک عمران خان صاحب کی دیکھنے کے لیے لوگ موبائل ہاتھوں میں لے کر کھڑے تھے اور لگاتار ویڈیوز بنا رہے تھے کہ شاید کسی ایک فریم میں عمران خان نظر آ جائے. یہ ہے عمران خان کی اہمیت اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اور پوری دنیا کو ایک مرتبہ پھر پتہ چل گئی. عالمی سطح پہ بڑی شاندار کوریج ہوئی ہے عمران خان صاحب کے اس معاملے پر اور ان کے علاج کے معاملے کے اوپر بڑی زوردار کوریج ہوئی ہے. ہر طرف جعلی خبر چلی ہے اور حکومت کو دیکھیں آپ, حکومت نے بالکل بتانا گوارا ہی نہیں کیا پوری دنیا کے میڈیا کو کہ عمران خان صاحب کو یہاں نہیں یہاں لے جایا گیا. نہیں کہا انہوں نے. سیکیورٹی ریزنز بھی ہو سکتے ہیں لیکن اصل وجہ تو عمران خان ہی ہے. ایسا میں نہیں ماننے کو تیار کہ حکومت عمران خان صاحب کو اب اس سچویشن میں پیچھے ہٹ سکتی تھی. یعنی حکومت نے کوشش کی, پہلے نواز شریف کی اپنی خواہشات ہیں, سب کی اپنی خواہشات ہیں, لیکن اصل رکاوٹ تو عمران خان ہے جو ہار ہی نہیں مانتا, جو پیچھے ہی نہیں ہٹنے کے لیے تیار. اور دیکھیں عمران خان ہار کیوں مانے. عمران خان صاحب صاف بات کرتے ہیں اور بڑی وضاحت کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ جو نظام آپ چلا رہے ہیں یہ پاکستان میں چل نہیں سکتا. آپ صاف اور شفاف الیکشن کروائیں, جو عوام کی منتخب حکومت آئے گی وہ عوام کے فیصلے کرے گی. پہلے وہ اپنا مینڈیٹ واپس مانگتے تھے, اب وہ یہ کہتے ہیں ٹھیک ہے مینڈیٹ تو تم لوگوں نے پتہ نہیں کتنا گند مار دیا 2.5 سال میں, اب پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرواؤ. اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کردار جب تک سیاست میں رہے گا تب تک پاکستان آگے نہیں بڑھے گا, چاہے کوئی بھی وزیر اعظم ہو. یہ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا. پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک اور مشکل یہ پیدا ہو گئی ہے کہ انہیں لگ رہا تھا, بہت سارے ایسے لوگ جو بیچارے احتجاج سے تھوڑا سا ڈرتے بھی ہیں, انہیں لگ رہا تھا عوامی پریشر اب کم ہوگا, عمران خان صاحب اسپتال میں داخل ہو گئے, ذرا جان چھوٹ جائے گی. لوگوں نے مبارکبادیں بھی دینا شروع کر دی تھی اور پہلا دن ایسا تھا جب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو لوگوں نے برا بھلا نہیں کہا. تو ہوا یہ کہ اب پی ٹی آئی کو 27 سپتمبر کی تیاریاں بھی تیز کرنی پڑیں گی. عمران خان صاحب واپس اڈیالہ جیل پہنچ گئے, انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو بھی مشکل میں ڈال دیا. میں نے آپ سے کہا تھا پچھلے ویلاگ میں کہ عمران خان سرپرائز دے گا, آپ انتظار کریں, عمران خان سرپرائز دے گا. میں آپ سب کو بار بار کہہ رہا تھا اور ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے, ابھی آپ اور دیکھیے گا. پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کرنا پڑے گا, 27 سپتمبر کی تیاریاں تیز کرنی پڑیں گی. اس بیچ میں جب یہ ساری چیزیں چل رہی تھیں تو عاصم منیر صاحب نے ایک ایسی چیز حاصل کر لی جو دنیا میں کسی آرمی چیف کے پاس نہیں ہے. ایک ایکٹ پاس ہو گیا عاصم منیر صاحب کے لیے, یہ پرسن اسپیسیفک ہی لگتا ہے. ڈیفنس فورسز ایکٹ 26 میں اپروول دیا گیا اور ترمیم کی گئی نیشنل کمانڈ اتھارٹی ایکٹ میں بھی. اب عاصم منیر صاحب کے پاس ایسے بے مثال اختیارات ہیں جن کے ذریعے سے وہ تینوں مسلح افواج یعنی بری فوج, بحریہ اور فضائیہ, تینوں کے اوپر مکمل کنٹرول حاصل کر چکے ہیں. خفیہ طریقے سے یہ قانون سازی کی گئی. قانون سازی کرنے والوں کو بھی پتا نہیں تھا کہ وہ کس چیز کی قانون سازی کر رہے ہیں, بس انہیں بتایا گیا کہ آپ اس کو منظور کرتے ہیں. کابینہ نے کہا جی منظور ہے, بند لفافے میں, اور اسی طرح جو ہے وہ پارلیمان سے بھی ہو گیا. تو اب ملک کے سیاہ اور سفید کے عاصم منیر صاحب پہلے ہی مالک تھے لیکن اب قانونی طور پہ مالک ہو گئے. ان کے پاس اتنے اختیارات ہیں جو پوری دنیا میں کسی ڈکٹیٹر کے پاس یا کسی بھی آرمی چیف کے پاس یہ اختیارات نہیں ہیں. آج وہ چاہیں تو جس کو مرضی کان سے پکڑ کے نکال دیں, جس کو مرضی لے آئیں, جس کو مرضی ایکسٹینشن دیں, جس کو مرضی جو مرضی کریں. آپ سوچ نہیں سکتے جس لیول کے اختیارات اب یہ والے آرمی چیف انجوائے کر رہے ہیں, اور یہ ان کو دیے ہیں شہباز شریف صاحب نے اور ان کی سرکار نے. میاں نواز شریف صاحب کی کہانی دیکھیے نا, بیچاروں کی کیسی قسمت ہے. وہ مری آتے جاتے رہتے ہیں, اسلام آباد آتے جاتے رہتے ہیں, کبھی کوئی ایسے مناظر ہمیں نہیں ملتے. کبھی کبھار کوئی فیملی مل جاتی ہے یا ساتھ لے جاتے ہیں, وہ فیملی رستے میں میاں صاحب کی گاڑی روکتی ہے, میاں صاحب اتر کے ان کے ساتھ فوٹوز بناتے ہیں. بس یہ میاں صاحب رہ گئے, ان کو میسر ہی نہیں آتے لوگ. دوسری طرف عمران خان کی صرف ایک گاڑی میں ہونے کا شک تھا, لوگوں نے اڈیالہ سے لے کے اسپتال تک پھول بچھا دیے, ہزاروں لوگ کھڑے تھے منع کرنے کے باوجود. یہ ہے عمران خان اور اس کا سیاسی قد. اور اسی لیے عمران خان کہتا تھا کہ اللہ الحق ہے. اس نے ہمیشہ کہا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. تو جو اللہ سے مدد مانگتا ہے نا, رب اسے کبھی بھی مایوس نہیں کرتا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے.